इसफंद की मौत की इत्तला आयशा आबिदीन को देना जिब्राइल सिकंदर की जिम्मेदारी नहीं थी। उसके बावजूद वो उस बच्चे की मां से मिलने आया था और आयशा आबिदीन को देखते ही कुछ देर के लिए वो गुंग हो गया था। कुछ ऐसा ही हाल आयशा आबिदीन का था। वो दोनों कई सालों बाद एक दूसरे से मिले थे और मिलते ही एक दूसरे को पहचान गए थे, और अब ये शनाख्त जैसे उनके हलक का कांटा बन गई थी। आयशा को यकीन नहीं आया था कि अमेरिका के बेहतरीन अस्पताल में बेहतरीन डॉक्टर के हाथों भी उसके बच्चे की जान जा सकती थी। वो खुद डॉक्टर थी, इसवंद की चोट की नौयत और संगीनी को जानती थी, लेकिन वो खुद जिस अस्पताल में काम कर रही थी वहाँ उसने इससे भी ज़्यादा संगीन और पेचीदा नौयत के ऑपरेशंस के बाद भी मरीजों को सेहतयाब होते देखा था। लेकिन इसका अपना बेटा इन खुशकिस्मत लोगों में शामिल क्यों नहीं हो सका था? इस सवाल का जो जवाब आयशा आबिदीन ने ढूंढा था, वो एक लंबे अरसे तक उसे भूत बनकर चिमटा रहा था। उसने गम को पहली बार मुजस्सम हालत में देखा था, उस शख्स की शक्ल में जो उसे उसकी मताए हयात छिन जाने की खबर सुनाने आया था। और ये वो शख्स था जिसके सराब ने आयशा आबिदीन को इस अजाब में डाला था जिसमें वो थी। एक डॉक्टर की तरह जिब्राईल उसे बताता गया था कि ऑपरेशन क्यों नाकाम हुआ, इस फन की हालत क्यों बिगड़ी, क्यों नहीं संभल सकी। और इन तमाम तफसीलात को दोहराते हुए जिब्राईल सिकंदर के लाशऊर में डॉक्टर वीज़ल के हाथ की वो हरकत बार बार आती रही। बार बार सर झटकने के बावजूद वो एक बुत की तरह गुमसुम उसकी बात सुनती रही, जैसे वो उसके बेटे के बारे में नहीं, किसी और के बारे में बात कर रहा था। आपके साथ कोई और है? अपनी बात के जवाब में एक मुकम्मल खामोशी रखने के बावजूद जिब्रील उसे एक बार फिर पूछे बगैर नहीं रह सका था। उसे वो इस वक्त नॉर्मल नहीं लग रही थी और उसे एहसास हुआ था कि उसे उसकी फैमिली में किसी और से बात करनी चाहिए थी, या अगर अब कर सकता था तो अब कर ले। आयशा आब्दीन ने उसकी बात के जवाब में नफ़ी में सर हिला दिया। जिब्रील उसका चेहरा देखने लगा था। उसकी समझ में नहीं आया था वो उससे अगला सवाल कैसे करे। सवाल होने के बावजूद खानदान नहीं था तो कहाँ था? वो क्या सिंगल पेरेंट के तौर पर असफंद की परवरिश कर रही थी? शोहर अगर नहीं भी था तो कोई खानदान का और फर्द तो होता। उसकी माँ और बहनें, वो मजीद कुछ नहीं सोच सका। आयशा यकदम उससे कहा था, आप जाएं, मैं मैनेज कर लूंगी सब कुछ। उसकी आवाज़ जैसे किसी गहरे कुएं से आई थी। उसे पता था वो सब कुछ क्या था, और जिब्रील को भी अंदाज़ा था वो किस तरफ इशारा कर रही थी। एक रोती बलकती हुई माँ को तसल्ली देना आसान काम था, लेकिन बज़ाहिर होशो हवास में नजर आती एक खामोश, गुमसुम माँ को तसल्ली देना उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो सिर्फ चंद मिनटों के लिए उस बच्चे की फैमिली से मिलने आया था, और अब ये मुलाकात ख़त्म करना उसके लिए पहाड़ बन गया था। उसने ज़िंदगी में पहली बार किसी मरीज़ को मरते नहीं देखा था, लेकिन किसी बच्चे को पहली बार मरते देखा था। आयशा आब्दीन से मिलकर उसका रंज कुछ और बढ़ा था। वो इस ऑपरेशन को लीड नहीं कर रहा था, ना ही वो असफंद की मौत का जिम्मेदार था। इसके बावजूद ये एहसास उसका साथ छोड़ने पर तैयार नहीं था कि इस ऑपरेशन में डॉक्टर वीज़ल से कुछ गलती हुई थी। ऑपरेशन के फौरन बाद डॉक्टर वीज़ल और उसकी बातचीत नहीं हो सकी थी। वो अजीब इस्तराब और परेशानी के आलम में वहाँ से गए थे। सबका अंदाज़ा था वो इस आखिरी ऑपरेशन की नाकामी से अपसेट हुए थे। सिर्फ जिब्राईल था जिसका ख्याल था वो खुद भी अपनी गलती का अंदाज़ा लगा चुके थे। लेकिन अब इस सूरत हाल के दरमियान वो फंसा खड़ा था। ज़मीर की चुभन और इंसानी हमदर्दी, लेकिन उससे भी बढ़कर शनासाई का वो पुराना ताल्लुक़ जो उसके और आयशा आबिदीन के दरमियान निकल आया था। कोई दोस्त है यहाँ आपका? जिब्राईल अब उसके करीब बैठ गया था। उसे अभी तक ये अंदाज़ा नहीं हुआ था कि वो उसे पहचानी है या नहीं, और उसे इस सूरत हाल में अपना तारुफ करवाना चाहिए या नहीं। नहीं, आयशा ने सर झुकाए उसे देखे बगैर कहा। वो अपने दोनों हाथ अपनी गोद में रखे उन पर नज़रें जमाए सर झुकाए बैठी थी। जिब्राईल उसके बराबर वाली कुर्सी पर बैठा हुआ था। मेरा ख्याल है हम एक दूसरे को जानते हैं, अपना हाथ उसकी कुर्सी के हत्थे पर रखते हुए जिब्राईल ने उससे कहा था। वो उसे रुलाना नहीं चाहता था, लेकिन उसका चेहरा देखते हुए उसे अंदाज़ा हुआ था कि उसे इस वक्त फूट फूट कर रोने की ज़रूरत थी। सख्ती की वो कैफियत गैर फितरी थी। मैं जिब्राईल सिकंदर हूँ, निसा का क्लास फेलो और दोस्त, और मुझे बहुत अफसोस है कि हम इस फंद को नहीं बचा सके। वो मध्यम आवाज़ में उसका हाथ थपथपाते हुए कह रहा था। आयशा ने गर्दन मोड़कर भी उसको नहीं देखा था। वो इस वक्त किसी को पहचानना नहीं चाहती थी, ख़ास तौर पर साथ बैठे हुए शख्स को। मुझे बताएं मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? जिब्राईल ने उसके हाथों की ठंडक महसूस की थी, यूं जैसे उसने बर्फ़ को हाथ में लिया था। वहाँ का टेम्परेचर भी आयशा आबदीन के वजूद की ठंडक को गायब करने में नाकाम हो रहा था। प्लीज़ मुझे तन्हा छोड़ दें, मेरी वजह से अपना वक्त ज़ाया ना करें।
آپ ڈاکٹر ہیں، کسی کو آپ کی ضرورت ہوگی۔ اس نے رک رک کر اس سے کہا تھا۔ وہ اب اپنے دونوں ہاتھ اپنے گھٹنوں کے بیچ دبا کر بیٹھ گئی تھی، یوں جیسے وہ چاہتی نہ ہو کہ کوئی اس کا ہاتھ پکڑے، اسے تسلی دے۔ کرسی کے کونے پر بیٹھی، اپنے وجود کو جوتوں کے پنجوں پر ٹکائے، وہ آگے پیچھے جھول رہی تھی، یوں جیسے کسی گہری سوچ میں، کسی ذہنی انتشار میں ہچکولے کھا رہی ہو۔ وہ پہلی بار تھا کہ جبریل نے عائشہ عابدین کو غور سے دیکھا تھا، بے حد حیرانی کے عالم میں۔ نیلی جینز اور سیاہی جیکٹ میں ملبوس، گردن کے گرد ایک گرے رنگ کا مفلر لپیٹے، اس کی ہم عمر وہ لڑکی اب اس کی ہم عمر نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے کندھوں سے نیچے تک لہراتے سیاہ چمکدار بالوں میں جگہ جگہ سفید بال تھے، اس کی رنگت زرد تھی اور آنکھیں سرخ، یوں جیسے وہ آدھی رونے والوں میں سے تھی یا پھر ساری ساری رات جاگنے والوں میں سے۔ اس کے سر پر وہ حجاب بھی نہیں تھا جو سالوں پہلے اس کی پہچان تھا۔ ڈاکٹر نورین الہی کے خاندان میں وہ حجاب لینے والی پہلی اور واحد لڑکی تھی، اور بے حد اچھی خاندانی اقدار رکھنے کے باوجود جبریل جانتا تھا کہ نساء اور اس کے خاندان کا رجحان مذہب کی طرف نہیں تھا، صرف عائشہ عابدین تھی جو مذہبی رجحان اور بے حد واضح طور پر ایسی ہی پہچان بھی رکھتی تھی، اور اس کی وجہ شاید اس کا پاکستان میں قیام پذیر ہونا تھا۔ یہ جبریل کا اندازہ تھا۔ عائشہ سے اس کی کبھی اتنی تفصیلی ملاقاتیں نہیں ہوئیں کہ اسے اس کی شخصیت کا صحیح اندازہ ہو پاتا۔ وہ جس عمر میں اس سے ملا تھا وہ ٹین ایج تھی، اور اس عمر میں اسے بات بات پر مسکرانے اور بلش کرنے والی وہ لڑکی انایا اور رئیسہ جیسی ہی لگی تھی۔ اس نے اس سے زیادہ غور اس پر نہیں کیا تھا، اس کے باوجود کہ وہ اس کے فیس بک پر موجود اور کبھی کبھار اس کی تصویروں کو لائک کرتی نظر آتی تھی، پھر وہ غائب ہو گئی تھی۔ اسے نسا سے پتہ چلا تھا کہ میڈیسن کی تعہین کے دوران ہی اس کی شادی ہو گئی تھی، اور اس وقت جبریل نے مبارکباد کا میسج اس کی وال پر لگانا چاہا تھا۔ اسے پتہ چلا کہ وہ اب اس کے کانٹیکٹس میں نہیں تھی۔ عائشہ عابدین سے اس کا وہ پہلا تعارف بس یہیں تک ہی رہا تھا۔ نسا اور وہ بہت جلد دو مختلف اسٹیٹس کے ہاسپٹلوں میں چلے گئے تھے۔ ان کے درمیان ایک دوست اور کلاس فیلو کے طور پر موجود رشتہ بھی کچھ کمزور پڑنے لگا تھا۔ نسا اب کہیں انگیج تھی اور جبریل اپنے پروفیشن میں بے حد مصروف، اور اس بے حد تیز رفتار سے گزرنے والی زندگی میں عائشہ عابدین کسی سپیڈ بریکر کی طرح آئی تھی۔ جبریل نے اس کی بات کے جواب میں کچھ کہنے کے بجائے اپنا سیل فون نکال کر اس میں سے نسا کا نمبر ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی۔ چند لمحوں میں اسے نمبر مل گیا تھا۔ کیا میں نسا کو فون کر کے بلاؤں؟ اس نے عائشہ سے کہا۔ نہیں۔ جبریل اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گیا۔ وہ عجیب تھی یا ہو گئی تھی، جبریل کی سمجھ میں نہیں آیا، یا پھر یہ صدمہ تھا جس نے اسے یوں بے حال کر دیا تھا۔ جبریل کو لوگوں پر ترس آتا تھا ہمیشہ ہی، ہمدردی اس کی گھٹی میں تھی، لیکن اس کے باوجود وہ ایک مصروف ڈاکٹر تھا، ایک ایک منٹ دیکھ کر چلنے والا۔ اس نے وہاں بیٹھے بیٹھے سوچا تھا، وہ ہاسپٹل کے متعلقہ شعبے سے کسی کو یہاں بھیجتا ہے تاکہ وہ عائشہ عابدین کی مدد کرے اور اس کے خاندان کے دوسرے افراد سے رابطہ کر سکے۔ وہ اٹھنے لگا تھا جب اس نے عائشہ عابدین کی آواز سنی تھی۔ آپ کو پتہ ہے میرے ساتھ یہ سب کیوں ہوا ہے؟ وہ رک کر اسے دیکھنے لگا۔ وہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھی، لیکن خود کلامی کے انداز میں بول رہی تھی۔ کیونکہ میں اللہ کی نافرمان عورت ہوں، اللہ نے مجھے سزا دی ہے، احسن سعد ٹھیک کہتا ہے۔ جبرائیل اسے دیکھتا رہ گیا تھا۔ عائشہ عابدین نے جیسے وہ بوجھ اتار کر اس کے سامنے پھینکنے کی کوشش کی تھی جو اس کے لیے آزار بن گیا تھا۔ احسن سعد کون تھا جبرائیل نہیں جانتا تھا، اور وہ اس کے بارے میں جو کہتا تھا جبرائیل اس کی وجہ سے بھی ناواقف تھا، مگر اس کے وہ دو جملے اس دن اس کے پیروں کی زنجیر بن گئے تھے۔